अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाज़रीन, ट्रंप के हंगामा खेज 4 साला दौर का खात्मा हो गया और गुज़िश्ता रोज़ जो बाइडन 46वें अमरीकी सदर बन गए। नाज़रीन, जो बाइडन की अगर बात करें तो जो बाइडन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से हिलाल पाकिस्तान का तमगा भी हासिल कर चुके हैं, जो ज़ाहिर है पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल एजाज़ है। अब जाहिर है जो बाइडन के आने के बाद पूरी दुनिया में ये एक बहस छिड़ी हुई है कि इस नई तब्दीली के दुनिया पर असरात क्या होंगे, दुनिया में तब्दीली क्या आएगी, पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात कैसे होंगे, कश्मीर के मसले पर जो बाइडन का स्टांस क्या होगा, अफगानिस्तान के हवाले से पॉलिसी क्या होगी। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे नाजरीन। और इसके साथ साथ पाकिस्तानी सियासत में भी बहुत कुछ हो रहा है। आज मौलाना फजलुर रहमान इसराइल नामंजूर मिलियन मार्च के भी है, मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से किया जा रहा है। इसके साथ साथ फॉरेन फंडिंग केस भी है, बहुत सारे मामलात हैं, इन पर भी बात करेंगे। इसी सब पर बात करने के लिए नाज़रीन मुझे ज्वाइन कर चुके हैं साबिक सफ़ीर अली सरवर नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अली सरवर नकवी साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। जी थैंक यू। अली सरवर नकवी साहब, जानना ये चाहेंगे आपसे कि जाहिर है ट्रंप रुखसत हो गए हैं। ट्रंप का जो दौर था हमने देखा कि एक अनसर्टन दौर था, ट्वीट कुछ और करते थे, बात कुछ और करते थे, पॉलिसी कुछ और होती थी। अब जाहिर है जो बाइडन भी अब आ गए हैं, जो बाइडन के साथ पाकिस्तान जो बाइडन के लिए कोई नया नहीं है, डील्स भी करते रहे हैं पाकिस्तान की सियासी जमातों के साथ, स्टैब्लिशमेंट के साथ भी। तो अब ये नई जो तब्दीली है अमेरिका के अंदर, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, सूरत हाल क्या बनेगी? देखिए जी, आपका सवाल जो है वो उसके दो पार्ट्स हैं। एक तो जो बाइडन का आना और दूसरे पाकिस्तान से बाहमी ताल्लुकात का मामला। तो जो बाइडन की जो इनॉग्रेशन हुई है, जो अब 46वें सदर बने अमेरिका के, तो वो सब ये कह रहे हैं और ये सबका तासुर यही है कि अब अमेरिका की पॉलिसीज, अमेरिका का रवैया, रुझान वो नॉर्मल की तरफ जाएगा। और जो डोनाल्ड ट्रंप के ज़माने में जो जब बेनज़मी सी आ गई थी, वो अब नहीं होगी। और पाकिस्तान से अब एक अच्छे तरह से मुतवाज़िन ताल्लुकात होंगे। अब ये ताल्लुकात में दो बहुत बड़ी बातें हैं, बहुत बड़े पहलू हैं जिनको सामने रखना चाहिए। एक तो अमेरिका का भारत के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इतनी स्ट्रांग हो गई है, इतनी मजबूत है कि उसमें पाकिस्तान, जाहिर है कि पाकिस्तान की वो पोजीशन नहीं हो पाएगी। दूसरे, अमेरिका की चीन से जो एक तरह की राइवलरी या अदावत भी कह सकते हैं, वो ऐसी है कि पाकिस्तान पर उसका असर पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान की चीन से बड़ी दोस्ती। भारत, सही, ये दो अपनी जगह हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अमेरिका पाकिस्तान को बिल्कुल अपने से इनडिफरेंट नहीं करना चाहेगा और पाकिस्तान से इंगेज रहना चाहेगा। तो जो बाइडन की जो इंतजामिया है उसमें ऐसे अप्रोचेस होंगे जिसमें पाकिस्तान की वो एक रिलेशनशिप कायम करें। और अब पाकिस्तान के मामले में तो बहरहाल पाकिस्तान की रोल की अहमियत। ठीक है अली सरवर नकवी साहब, आपका पॉइंट आ गया है। एहतशाम साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। ज़ाहिर है मुल्कों की पॉलिसीज़ जो हैं वो अपने इंटरेस्ट पर भी डिपेंड करती है। अब ये जो नई तब्दीली है, आपको क्या लगता है पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात में बेहतरी आएगी? जिस तरह से अभी अली सरवर नकवी साहब भी बात कर रहे थे, भारत के साथ अमेरिका के ताल्लुकात जिस अंदाज में रहे, चीन के साथ जो सूरत हाल रही, तनाव भी रहा, तो क्या देखते हैं आप आगे? देखिए, सबसे अहम बात तो सोनिया ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जिस तरीके से गए हैं वो एक खौफजदा और एक तकसीम शुदा और एक कमज़ोर नया अमेरिका छोड़ के गए। सबसे बड़ा चैलेंज जो इस वक्त जो बाइडन को होगा वो किस तरीके से अपने लोगों को मुत्तहिद करना है, किस तरीके से एक सॉफ्ट सुपर पावर का इमेज बहाल करना है, ये सबसे बड़ा अंदरूनी तौर पे काम होगा। अब देखें, अब बैरून दुनिया के साथ ताल्लुकात कैसे रखे जाएंगे, बहुत सारे सवालात हैं। पहली तो बात है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, जो मेरा ख्याल है नकवी साहब ज़्यादा अच्छी तरह बताएंगे हमें, वो ये है कि डेमोक्रेट्स, अब देखें इससे पहले ओबामा का दौर गुजरा है तो पाकिस्तान के साथ बड़ा सर्दमेरी के ताल्लुकात, ठीक है ना।
उतार चढ़ाव रहा और ताल्लुकात हमारे ऐसे ही रहे। अब इनके बारे में कहा जाता है कि जी बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं पाकिस्तान के बारे में जो बाइडन, और शायद उस क्रूड तरीके से ओबामा या उसके बाद ट्रम्प ने जब हमें डील किया, डिसीट और लाइज के खिताबात दिए हमें कि जी 100 बिलियन हमसे ऐंठ लिया और क्या किया प्रोसेस में। बिल्कुल, अब देखें ना, अब लगता है कि वो उस क्रूड तरीके से ये पॉलिसीज़ आगे लेके नहीं जाएंगे। अभी तो पहली तो बात यह है कि अच्छी बात है कि वो समझने की कोशिश कर रहे हैं, अगरचे जो मेरे लिए थोड़ी सी परेशानी की बात ये लगती है नकवी साहब कि 20 के करीब उन्होंने जो अपने क्लोज रैंकिंग उन्होंने एडवाइज़र रखे हैं वो सारे के सारे इंडियन ओरिजिन के हैं, अमेरिकन। वो चाहे आप देख लें पेंटागन में बैठे होंगे, स्टेट डिपार्टमेंट में बैठे होंगे, ह्यूमन राइट्स में, बाकी जगहों पे, वो क्या करेंगे देखने वाली बात है। अब दो चीज़ें हमारे लिए सेटिस्फाइंग लगती हैं सारे मामले में। एक तो जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से उनका अपना रिकॉर्ड जो बाइडन का कश्मीर पे जिस तरीके से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ, और फिर दूसरा बावजूद इस बात के कि इंडियन ओरिजिन से ताल्लुक़ कामला हैरिस का, वो जो बड़े वाज़े तौर पे कश्मीर पे स्टैंड रखती हैं कि जुल्म सितम बंद किया जाए। और बाय द वे 27 तारीख को इस महीने की उन्होंने सेनेट की इंसानी हकूक़ की कमेटी का इजलास भी बुलाया हुआ है, ठीक है ना जी, अमूर ख़ारजा की कमेटी का, जिसमें कश्मीर के मामले में बातचीत होगी। तो अब देखना यही है कि आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान की अहमियत जो अपनी जगह है अफगानिस्तान के हवाले से, सेंट्रल एशिया के हवाले से और फिर मिडिल ईस्ट के हवाले से वो अपनी जगह। लेकिन ट्रम्प भी एहतशाम साहब जब आए तो उन्होंने भी बड़े दावे किए थे कि मैं सालिसी का किरदार अदा करूंगा, लेकिन अमली तौर पर हमें कोई सूरत हाल ऐसी नजर नहीं आई। वो तो बाद में साबित हो गया कि दो बयान जब उन्होंने दिए उसके बाद मोदी ने रिजेक्ट कर दिया, मोदी ने शटअप कॉल एक किस्म की दी, जी मेरे साथ तो आपकी बात ही नहीं है, उन्होंने झूठा ट्रम्प को साबित कर दिया। और फिर सब्सिक्वेंट मीटिंग में जब प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग हुई और एक दो ओकेजन पे पाकिस्तान के जर्नलिस्टों ने एक दो सवाल पूछे तो उन्होंने यही मौक़िफ़ दोहराया कि जी मैं बातचीत करने के लिए तैयार हूँ, प्रोवाइडेड ये दोनों मुल्क मुझे कहें। जो उनकी एक हमेशा की एक पॉलिसी है वो ये कहते हैं कि जी हम नहीं अपने तौर पे किसी को फोर्स करना चाहते, क्योंकि ये मामला दो मुल्कों के दरमियान, अगर चाहेंगे तो हम सालसी का किरदार अदा कर सकते हैं। बढ़ा सकते हैं वैसे जो बाइडन जो अब ताल्लुकात हैं जिस तरीके से मुझे दो चीज़ें मुझे बहुत अहम लग रही हैं। एक तो ये कि अफ़गानिस्तान के हवाले से मैं देख रहा था कि उनके जो सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस नए लगाए गए हैं, उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान का बड़ा ज़बरदस्त रोल होगा और पाकिस्तान की शराकत दारी लाजमी है अफ़गानिस्तान में। एक तो ये है, और साथ तो ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ डिफेंस के ताल्लुकात हमारे जारी रहेंगे। अब देखना में यही है कि दूसरी तरफ हमारे ओवरऑल बायलैटरल रिलेशनशिप क्या रहेगी। और फिर ये बात नकवी साहब आप बताइएगा कि चाइना के हवाले से कहा जा रहा है कि ये आर्म ट्विस्टिंग ज़रूर होगी। सीपेक के बारे में जिस तरीके से भारत और अमेरिका सोचते रहे हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ात सो कॉल्ड रहे हैं, वो हमें यही कहेंगे जी पीछे हटें, और फिर दबाव डालने के लिए वर्ल्ड बैंक, IMF वो भी उनको सामने लेके आएंगे। तो एक तो बड़ा वाज़े तौर पे बात अब खुल के सामने आ गई कि सो कॉल्ड हम नॉन अलाई नेटो के मेंबर तो रहे हैं, लेकिन स्ट्रेटेजिक पार्टनर जो है ना अमेरिका के, हम कभी भी ऐसा सच नहीं रहे। वो हमारी शराकत दारी जो है ना वो उस लिहाज से चाइना के साथ ही, ये बात साबित हो गई। आपको क्या लगता है कि कितना पाकिस्तान पे दबाव आएगा कि चाइना से पीछे हटें? और फिर हमारे लिए रिफ्यूज किस बात में रही? हम एक तरफ तो अमेरिका ने जिस तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली पाबंदियाँ लगाने की कोशिश की और कुछ ना कुछ होता रहा पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो ये आके अल्टीमेटली अफ़गानिस्तान के मामले में आके हमारी तरफ आए हैं। वरना तो यही है डिसीट और लाइज की बात प्रेसिडेंट ट्रम्प पाकिस्तान के बारे में कहते रहे। आपको लगता है नकवी साहब के आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान का क्लाउड इस रीजन में और बियॉन्ड दैट को मजबूत होता नजर आ रहा है इन टर्म्स ऑफ हैविंग गुड रिलेशन विद अमेरिका? देखिए ये बात ये है कि अव्वल तो जहां तक चाइना का सवाल है तो वो पाकिस्तान ने अमेरिका को हमेशा कहा है कि हम चाइना और अमेरिका के दरमियान हम कुछ एक फैसिलिटेटर भी हो सकते। ये याद रहे कि पाकिस्तान ही वो मुल्क है जिसने अमेरिका और चाइना के सफारती ताल्लुकात कायम करने में असल फैसिलिटेटर तो नकवी साहब हम बने थे ना 70s में। एग्जैक्टली तो अब वी कैन स्टिल ऑफर टू प्ले दैट रोल कि हम फिर आपको उनसे आपका राब्ता बेहतर कर सकते हैं। एक ये जाहिर है वो उसको पता नहीं एक्सेप्ट करते नहीं करते, मगर ये हमारा एक गुडविल जेस्चर होगा। अच्छा, दूसरे ये कि अगर इंटरेस्ट की बात है तो हर मुल्क अपने कौमी मफाद को देखता है। हमारा मफाद जो है वो चीन के साथ है, ये तो वाज़ेह है। लेकिन अमेरिका एक आलमी ताकत है, इट्स ए ग्लोबल पावर। ग्लोबल पावर से इंगेज रहना हमारे कौमी मफाद में वो भी एक फैक्टर है। तो मैं समझता हूँ
کہ ہمیں امریکہ سے انگیج کرنا چاہیے. لیکن اس حوالے سے نقوی صاحب جو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو بائیڈن کا رویہ چائنا کے بارے میں جارحانہ ہوگا، آپ کو فال آؤٹ اس کا پاکستان پہ بھی کچھ نظر آتا ہے اس حوالے سے؟ پاکستان کے اوپر کوئی کروڈ دباؤ یعنی بالکل ہی بھونڈے قسم کا دباؤ نہیں ہوگا. پاکستان کے اوپر وہ ظاہر اثر انداز ہوں گے، لیکن پاکستان اپنے موقف کو بتا سکتا ہے اور وہ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ پاکستان جو اتنے سالوں سے چین کا دوست ہے وہ اپنی پوزیشن کو نہیں بدلے گا. تو آئی تھنک وی ول ریچ اے میوچل انڈرسٹینڈنگ اباؤٹ چائنا. ٹھیک ہے. اچھا علی نقوی صاحب، اسرائیل کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا کہ جو ٹرمپ کی پالیسی رہی بڑے اسرائیل نواز رہی، امریکی سفارت خانہ تل ابیب سے یروشلم منتقل کیا گیا، اس سے بھی ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی. پھر 6 مسلم ممالک کے شہریوں کے امریکہ داخلے پر بھی پابندی ہوئی. تو یہ جو تمام تر صورتحال رہی، آپ سمجھتے ہیں کہ جو بائیڈن کی پالیسی اس سے مختلف ہوگی؟ جی ہاں، دیکھیے جو اسرائیل کے متعلق ان کا جو رویہ رہا ہے اسرائیل کی طرف، وہ ٹرمپ کا بہت زیادہ اسرائیل جھکاؤ تھا، اور اس کا جھکاؤ میرا خیال ہے بائیڈن نہیں کرے گا، نہیں رکھے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ 1990 کے آسلو اکارڈ جو ٹو نیشن سولوشن ہے کہ ایک فلسطینی ریاست بنے اور ایک اسرائیل کی ریاست تو ہے ہی، تو یہ جو ٹو نیشن سولوشن ہے اس کے اوپر امریکہ پھر سے میرا خیال ہے کہ میں واشنگٹن میں جب تھا تو کلنٹن اور رابین کی اور یاسر عرفات کی سمٹ ہوئی تھی اور ایک ایگریمنٹ سائن ہوا تھا اس وقت کہ ان تینوں فریق میں ایک کوشش کی جائے امن کی. تو میرا خیال ہے کہ امریکہ نے ٹریڈیشنلی تو کافی کوششیں کی ہیں اور کیمپ ڈیوڈ اکارڈ ہوا ہے، بہت کچھ ہوا ہے. تو اب پھر سے ایک نارمل اپروچ ہوگا. ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. ناظرین، ایک مختصر بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. بریک لیتے ہیں، اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. احتشام صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی. اگر امریکہ کی بات کریں تو ظاہر ہے امریکہ کا پوری دنیا میں ایک مؤثر رول رہا ہے اور ظاہر ہے سول سپر پاور بھی کہا جاتا رہا ہے امریکہ کو. لیکن پچھلے 4 سالوں میں جو کچھ بھی ہوا ٹرمپ کے دور اقتدار میں، ہم نے دیکھا کہ دنیا نے سیریس لینا چھوڑ دیا امریکہ کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو بائیڈن کے لیے یہ بھی ایک چیلنج ہوگا، وہ جو رول رہا ہے امریکہ کا وہ واپس آ سکے گا؟ دیکھیں 230 سال کی جو امریکہ کی ہم دیکھتے ہیں جمہوریت ہے، اس میں 6 جنوری کو جو سونیا وہاں پہ ہوا، جس وائلنس کا مظاہرہ کیا گیا، جس طریقے سے کیپٹل ہل پہ پورا پینسلوینیا ایونیو پہ جو آپ نے دیکھا جو سین بنا ہوا تھا. ابھی دیکھیں میں آج ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا کسی امریکی کا، وہ کہہ رہے تھے کہ اس انوگریشن کی تقریب میں جتنے فوجی اور گارڈ رکھے گئے ہیں، اتنے فوجی ہزاروں کی تعداد میں ہم نے تو کبھی کہتے ہیں کہ جی افغانستان اور عراق میں بھی نہیں رکھے. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں کل جو بائیڈن کی انوگریشن کے بعد جو سونیا تقریر ہوئی ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک خوفزدہ آدمی کی تقریر تھی، جس میں انہوں نے بڑا واضح طور پہ غصے کا اظہار بھی کیا. ان کا کہ ہمیں جھوٹ کی سیاست کو ختم کرنا ہے، دہشت گردی اور وائلنس کو ختم کرنا ہے، ہم نے امریکہ میں جو ڈیوائیڈ آ چکی ہے اس کو روکنا ہے، میں پوری امریکی قوم کا میں لیڈر بنوں گا اور صدر بنوں گا. یہ ساری باتیں اپنے معاشرے کے اپنے لوگوں کو بتانے والی بات ہے کہ صورتحال کہاں چلی گئی ہے. دیکھیں اب جس طریقے سے دنیا نے امریکہ کو سیریسلی لینا چھوڑ دیا تھا، اور پھر جس طریقے سے چائنا، رشیا اور یورپین یونین والے ٹریٹ کر رہے تھے، وہ اس کا انتظار کر رہے تھے اس دن کا کہ ٹرمپ جائے اور ایک دنیا واپسی کی طرف جائے. لیکن جو فوری طور پہ جو فیصلے بائیڈن نے آ کے کیے نا، پہلا فیصلہ تو آپ دیکھ لیں انہوں نے جو 6 ممالک پہ پابندی لگی تھی مسلمانوں پہ وہ ختم کی. پھر آپ دیکھیں کلائمیٹ چینج معاہدے کی طرف پیرس میں جو ہوا اس کی طرف جائیں گے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جس سے چائنا امریکہ نکل گیا تھا وہ واپس جانے کی بات ہو رہی ہے. پھر 5+2 جو ایک ایگریمنٹ تھا جو ختم کیا تھا ایران جوہری ان کے اسلحے کو ختم کرنے کے حوالے سے، کہا جا رہا ہے کہ وہ واپس جائیں گے. ایران نے اس کو بڑا ویلکم کیا ہے. ایران نے تو کہا ہے کہ ایک
बड़ा ही खौफनाक किस्म का जो है ना वो वहाँ पे एक अपना हुकूमत ख़त्म हुई है उनकी, ट्रम्प की, तो दुनिया ने इसको वेलकम किया है। अब देखें, सवाल तो ये है कि बहुत बड़ी एक जिसको कहना चाहिए कि अमेरिका पे आजमाइश आ चुकी है। उनके अपने लोग भी, उनके थिंक टैंक, उनके सहाफ़ी बरादरी, उनके आप देख लें सिविल सोसाइटी, सब लोग परेशान हैं कि अमेरिका का इमेज तो बाहर की दुनिया को तो छोड़ें, अपने अंदर सिक्योरिटीज़ के जो इश्यूज पैदा हो गए हैं वो कहते हैं इससे हम कैसे करेंगे। जो बाइडेन के चैलेंज भी है, कल उन्होंने खुद भी कहा कि ये हमारे मुल्क में जो सूरत हाल पैदा हुई है और जिस तरीके से नस्ल परस्ती वाला मामला आगे बढ़ाया गया है और जिस तरीके से वाइट सुपरमिस्ट की बात की है ट्रम्प ने, और ट्रम्प जाते हुए धमकी लगा के गए कि मैं ऐसे नहीं किया उन्होंने यहाँ तक कि मैं वापस ज़रूर आऊँगा। तो ये सारी चीज़ें बता रही हैं कि इतना आसान नहीं होगा जो बाइडेन के लिए मुतहद रखना, लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर करना। पहले देखें जिस तरीके से एक फ्लॉयड काले को मारा गया था, पूरे अमेरिका में हलचल मची थी, उसके बाद से अब भी आप देख लें खतरात अपनी जगह पे हैं। और जिस तरीके से कहा जा रहा है कि जी प्रेसिडेंट ट्रम्प पे इल्ज़ाम लग रहा है कि उन्होंने 6 जनवरी की जो वायलेंस हुई है उन्होंने इंस्टिगेट किया था लोगों को, तो वो किसी वक्त भी कुछ भी कर सकते हैं। तो अभी देख लें, अब कल रात तक जो हिजान था नकवीसा वहाँ पे कि वो जो न्यूक्लियर फुटबॉल वो क्या बटन है, उस हवाले से वो कहते हैं कि कितनी परेशानी थी वहाँ पे। और नैन्सी पेलोसी ने तो अब बाकायदा चीफ ऑफ स्टाफ जो है उनके जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, उनको फ़ोन करके कहा कि भी बचाना देखना है कि बटन ना कहीं दबा दे। उन्होंने कहा जाता है कोड उसको ख़राब किया और ताकि कोई मसला ऐसा ना हो कि जाते हुए कुछ कर जाएं। अब ये सारी इतनी गैर यकीनी की सूरत हाल सारी दुनिया अमेरिका की तरफ नकवी साहब देख रही है। आपको लगता है कि नॉर्मलसी कोई 2, 4, 6 महीने में आएगी और अमेरिका का एक बड़ा भरपूर रोल पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा, या आपको लगता है कि अमेरिका अपनी मुसीबत में फंसा रहेगा? देखिए तशाम साहब, ये आपने जो बातें उठाई हैं इसमें दो पार्ट्स हैं इसके। एक अंदरून मुल्क जो अमेरिका को मसाइल हैं, और दूसरे खारजा पॉलिसी में जो उसके मसाइल हैं। क्योंकि अंदरून मुल्क अब तफरका बहुत बढ़ गया है, पोलराइजेशन हो गई है, आबादी जो है 2 हिस्सों में तकसीम है तकरीबन, यानी 1 7 करोड़ और एक तकरीबन 8 करोड़ की आबादी, दो अलग अलग में। अच्छा, अब खारजा पॉलिसी में अमेरिका ने सबसे बिगाड़ के रखा हुआ था, यूरोपियन यूनियन से, चीन से, मशरिक़ वुस्ता में अरब ममालिक से या फिलिस्तीनियों से। तो ये सब कुछ अब बाइडेन को ये सब चीजों, सब बातों को समेट कर सब मसलों को हल करना है, उसको है। हल तो बाद में होगा, पहले सूरत हाल को संभालना है, और ये मैं समझता हूँ कि इसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज सही अंदरून मुल्क को जाहिर है कि उसको इस वक्त, उसने कल अपनी तकरीर में भी कहा है कि वो इत्तेहाद सबसे अहम एक पॉलिसी डायरेक्शन होना चाहिए कि सब मुत्तहिद हों, वापस वो कोहेशन आ जाए, वो कॉमनैलिटी आ जाए जो पहले होती थी। और बावजूद कुछ उसूलों पे सारी आबादी, सारी कौम एक जगह होती, वो भी अब नजर नहीं आता होते। आपने जो किस्सा बताया और बात बताई कि वहां पे जो वाशिंगटन में जो कुछ हुआ है, आज तक ऐसा नहीं। और ये ट्रूप्स जिस तरह वाशिंगटन में डिप्लॉय, मेरे एक दोस्त का फोन आया था कि वाशिंगटन शहर में हमने आज तक, वो कह रहे थे मैं 50 साल से यहाँ रह रहा हूँ, हमने आज तक ऐसी सूरत हाल देखी थी। अच्छा, और तो फॉरेन पॉलिसी में अब देखिए ना, उर्सुला वॉन डर लेyen ने कहा है कि हमें हमारा फिर एक दोस्त व्हाइट हाउस में आके बैठा है, पहली बार ट्रम्प के बाद। तो यूरोपियन यूनियन को इसी तरह और सारे इलाकों में इत्मीनान खैर दौड़ गई। ये सब चीजें अब कुछ दुरुस्त हो सकती हैं, लेकिन मसाइल भी बहुत बड़े हैं। और जो ट्रम्प कर चुका है, जो कर दिखाया है,
اس کو ٹھیک بھی کرنے میں وقت لگ جائے. صحیح آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک کرنے میں وقت لگے گا. چلیں احتشام صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. امید ہے کہ تعلقات میں بہتری آئے گی کیونکہ جو بائیڈن کے لیے ظاہر ہے پاکستان نیا نہیں ہے, لیکن پہلے جو ڈیموکریٹکس کے ساتھ پاکستان کا ایکسپیرینس رہا اس میں بھی بڑا اتار چڑھاؤ رہا ہے. اب دیکھیں ریمنڈ ڈیوس کا معاملہ تھا, کیری لوگر بل کا معاملہ تھا, ڈرون اٹیکس تھے, پھر جس طریقے سے ظاہر ہے ٹرمپ انتظامیہ میں بھی ڈو مور کا مطالبہ رہا لیکن ڈیموکریٹکس کے دور میں بھی رہا. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب کوئی صورتحال یہیں رہے گی یا پھر وہ وقت اور تھا اب صورتحال بدل گئی ہے؟ دیکھیں جو سیریس نوعیت کے سونیا چیلنجز امریکہ کو سامنا کرنا پڑیں گے اور کرنا پڑ رہے ہیں. پہلے تو جس طرح عقوی صاحب کہہ رہے تھے کہ سب سے بڑا مسئلہ تو انٹرنل کوہیژن, یہ جو ایک ڈویژن پیدا ہو گئی ہے نا کہ اس کو کیسے ختم کرنا ہے. مطلب خدا نہ خواستہ مطلب لوگوں نے کہنا شروع کر دیا تھا کہ بھئی اب 50 ریاستیں شاید نہیں رہیں گی. اب آپ نے کووڈ کے چکر میں ہی دیکھا کہ ریاستوں نے اپنی اپنی باتیں کرنی شروع کر دی تھی. علیحدگی کی تو بات نہیں کی انہوں نے, لیکن صورتحال اب ڈیفرنٹ ہو رہی ہے. دیکھیں اب جو اہم سوال ہمارے کانٹیکس میں جو لوگ پوچھ رہے ہیں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی مودی اور ٹرمپ کی جو دوستی تھی, جو جفیاں ڈلتی تھیں, کیا ویسا ہی رہے گا؟ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس طریقے سے نہیں ہوگا, لیکن چائنا جو ہے نا وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ تھپکی مودی کو ضرور دیں گے, لیکن ایسا بھی نہیں ہوگا کہ وہ ٹوٹلی پاکستان کی کاسٹ پہ سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن جو نئی امریکی انتظامیہ ہے اس میں بھی بھارتی نیاد شہریوں کی اکثریت ہے, یہ بھی بڑا 20 لوگ ہیں. وہ میرے لیے سچی بات ہے, کل میں نے دیکھا تھا, ظاہر ہے وہ افیکٹ کریں گے, اثر انداز ہوں گے, لیکن اہم سوال یہ ہے کہ بھی اگر امریکہ نے تھوڑا سا بھی اس ریجن میں حالات کو بیلنس کرنا ہے تو پاکستان کی ضرورت رہے گی. اب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بھی جو جس تیزی کے ساتھ ٹرمپ افغانستان سے نکلنا چاہ رہا تھا وہ سلو ڈاؤن ہوگا پروسیس, کیونکہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ ڈیپ اسٹیٹ جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہمارے اگلے کئی برسوں کے جو گولز ہیں وہ اچیو نہیں ہو سکتے اگر ہم ٹوٹلی وہاں سے نکل آئیں. تو ہو سکتا ہے کہ وہ ریویو کریں اس چیز کو کہ جی ابھی ہم نہیں جانا چاہیے ہمیں, کیونکہ جس طریقے سے وہاں سے نکلیں ابھی بھی تھوڑے سے لوگ ان کے وہاں پہ ہیں عراق میں بھی. تو ایک اہم سوال ہے کہ اب فیوچر کا مڈل ایسٹ کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن نا کاملا ہیرس کا میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا اگلے دن, جس میں انہوں نے اسرائیل کے بارے میں نقوی صاحب کہا ہے کہ راک سالڈ جو ہے نا وہ سیکورٹی ہونی چاہیے اس کی اسرائیل کی. تو اسرائیل کی طرف تو جھکاؤ ان کا رہے گا اسی طرح سے. اب جس طریقے سے اوباما نے تھوڑا سا نیتن یاہو کو انوائے کیا, کئی حوالوں سے ان کی ناراضگی بھی ہوتی رہی تھی کہ نئے سیٹلمنٹس جوش جو قائم کر رہے تھے وہاں پہ, اور پھر جس طریقے سے ٹوٹلی اگنور کیا جا رہا تھا پیلسٹائن کے ایشو کو, اور پھر بائی پاس کیا جا رہا تھا مڈل ایسٹ کی ادر اسٹیٹس کو. لیکن اب تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اب تو سعودی عرب, یو اے ای, کویت سارے کے سارے وہی باتیں کر رہے ہیں جو اسرائیل چاہ رہا ہے. تو اس صورتحال میں مڈل ایسٹ کا نقشہ مجھے جو تھوڑا بہت پریشان کر رہا ہے, اور اس کا ایفیکٹ ہم پہ بھی ہوگا. ہم نے اس کے اثرات دیکھے ہیں, جس طریقے سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کہا گیا تسلیم کریں یو اے ای کی طرف سے بھی, اور پھر کویت, اور پھر عمان, اور یہ تو سارا کچھ. سوڈان کا تو سنا ہے کہ بس اگلے چند دنوں میں معاملہ ہو جائے گا, تعلقات ان کے بحال ہو جائیں گے. تو ہمارے لیے کتنی مشکل ہو جائے گی کہ اپنے اس امیج کو برقرار رکھیں کہ بھئی جب تک پیلسٹائن کا معاملہ حل نہیں ہوتا ہم تسلیم نہیں کریں گے. اور دوسرا یہ کہ ہمیں کتنا مجبور کیا جائے گا. کئی حوالوں سے تو آپ دیکھ لیں ہمارے تعلقات مڈل ایسٹ کے کچھ ممالک سے کچھ سرد میری کا شکار تو ہوئے. جی سر. جہاں دیکھیے یہ جو مشرق وسطیٰ مڈل ایسٹ کا معاملہ ہے, اسرائیل کا معاملہ ہے, اس میں ایران ایک سب سے بڑا فیکٹر ہے. وہ یہ کہ ایران سے اسرائیل کی ایسی للائی بغض ہے, ایسی عداوت ہے کہ وہ چاہتا ہے کسی حالت میں امریکہ کو آمادہ کرے کہ وہ ایران کے خلاف سختی کرے. اچھا, عرب ممالک بھی ایران سے کافی حد تک ناراض رہتے ہیں. تو اس وجہ سے چونکہ دونوں کی ایک کامن آبجیکٹیو ایک طرح کا سامنے آ گیا کہ ایران سے مشرق وسطیٰ کے ممالک بھی اور اسرائیل بھی سب اس سے بہت ہی فرق ہوئے تھے. امریکہ کو دباؤ تھا اسرائیل کا. تو اگر ایران کا مسئلہ دوبارہ بہتر ہو اور یہ جو نیوکلیئر ڈیل دوبارہ ریوائیو ہو جائے تو کافی حد تک یہ جو دباؤ ہے سارے ممالک پہ اس خطے کے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں, وہ دباؤ کم ہو سکتا ہے. اور ہمارے نقوی صاحب یہ بھی ذرا کلیریفائی کر دیجئے گا کہ سعودی عرب نے قطر سے تو تعلقات اپنے ٹھیک کر لیے. ایران کے حوالے سے ایم بی ایس کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ سعودی عرب کے 3 دشمن ہیں, ایران اور پھر ایران.
تو اس کا بھی ہم پہ اثر پڑے گا. پہلے بھی وہ ناراض ہیں, یمن میں ہم نے فوجیں نہیں بھیجی, پارلیمنٹ نے منع کر دیا تھا, اس پہ بھی ناراض ہیں, ابھی اور کچھ واقعات پہ بھی ہیں, کیا اس پہ بات کریں. تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر ایران کے ساتھ تعلقات بھی ہمیں کمپرومائز کرنے پڑیں گے؟ دیکھیے, ہم نے تو یہ بہت عرصے سے اس چیز کو ہینڈل کرنا سیکھا ہے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ 80 کی دہائی میں ایران عراق کی جب جنگ ہوئی تھی تو پاکستان نے دونوں کے درمیان ثالثی کی بھی کوشش کی تھی اور نیوٹرل رہا تھا. تو ہم ہمیشہ ایران اور عرب ممالک میں جو تنازع ہوتا ہے بہتری لانے کرتے ہیں, اور ہم کسی ایک کی طرف بالکل نہیں جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایران کے معاملے میں ہم اسی طرح اپنی ایک بیلنسنگ ایکٹ, ایک اپنا بیلنسنگ ایکٹ ہم رکھیں گے, اور وہ اس کوشش میں ہم رہیں گے. جہاں تک وہ NPS سوال ہے کہ وہ ناراض ہوئے یمن کا معاملہ یہ وہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب سے میں نہیں سمجھتا کہ تعلقات اتنے کوئی خراب ہو سکتے ہیں. ہمارے دونوں کے پیچھے بہت ہیں اور وہ رہیں گے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین, مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک لے معاملات پر بھی بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. علی نقوی صاحب, میں اب آپ کی طرف آؤں گی. ہم نے دیکھا کہ جو بائیڈن نے آتے ہی بہت ساری جو چیزیں تھیں, 15 ایگزیکٹو آرڈرز تھے, ان کو ریورٹ کیا ہے, جن میں 6 مسلم ممالک پر پابندی کے حوالے سے, پھر میکسیکو بارڈر پر دیوار روکنے کا بھی حکم, پھر اس کے ساتھ ساتھ پیرس ایگریمنٹ بھی ریورٹ ہوا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ دیگر جو معاملات ہیں جو کہ متنازع ہیں, خاص کر جو یروشلم کا معاملہ تھا, اس پر بھی کیا صورتحال تبدیل ہو سکے گی؟ یہ معاملہ بھی کیا ریورٹ ہو سکتا ہے؟ جیروسلم کا جو معاملہ ہے وہ ریورٹ ہونا مشکل, میں سمجھتا ہوں مشکل ہوگا, کیونکہ امریکہ میں یہودی لابی بڑی مضبوط ہے, بہت اسٹرانگ ہے, اور کانگریس میں بہت ان کے ممبرز ہیں, میڈیا میں ہیں, اور وہ جب ایک بار انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہاں شفٹ ہوگی, اور تو وہ ہونا مشکل ہے. لیکن تھوڑا بہت اب ان کے پالیسی میں ایک بیلنس لانے کی کوشش ہوگی غالباً, کیونکہ فلسطینیوں سے بھی بالکل وہ انڈیفرنٹ نہیں ہونا چاہتے ہیں, اس وجہ سے کہ وہاں پہ ٹینشن رہے گی. وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ اسرائیل اور فلسطینیوں میں اس طرح کا ہر وقت کانفلکٹ سچویشن نہ رہے جس سے کہ اس خطے کی امن استحکام پہ اثر پڑے. تو کچھ حد تک وہ کوشش کریں گے, لیکن دباؤ ان کے اوپر رہے گا. دیکھیے, اس میں بڑی گہرائیاں ہیں. میں سفیر تھا اردن میں, تو یہ جو حماس اور PLO کا تفرقہ ہے, اور امریکہ حماس کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہتا ہے, جو غازہ کا علاقہ ہے وہ پورا حماس کا ہے. تو اس میں پھر محمود عباس نے وہ الیکشنز نہیں کرائے, یہ وہ. تو میں سمجھتا ہوں نقوی صاحب, ایک اور ایلیمنٹ بھی ہے نا, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید جس طریقے سے, جس کرور طریقے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ چاہ رہے تھے, شاید ویسا نہیں کریں گے. لیکن دیکھیں نا, جو تھوڑا بہت ان کو ڈیموکریٹس کو جو خیال تھا, یا خیال اب ہوگا بائیڈن کے آنے کے بعد, کہ جی عرب ممالک کی طرف سے OIC کی طرف سے کوئی ری ایکشن آئے گا, وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں خاموش ہو گئے. اور جس طریقے سے سعودی عرب اور UAE اور باقی سافٹ کارنر رکھتے ہیں اسرائیل کے بارے میں, تو یہ بڑا آسان نہیں ہو جائے گا پریزیڈنٹ بائیڈن کے لیے کہ اب ان کو پتہ ہو کہ جی بھی ٹھیک ہے, اتنی اپوزیشن تو نہیں ہوگی مڈل ایسٹ کے ممالک کی طرف سے, لہذا ٹھیک ہے چلتے رہیں, اسرائیل کے ساتھ تعلقات جتنے بہتر کرنے کریں. یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ہمیں سوائے ایران کے اور کچھ حد تک ترکی کے, مگر ترکی کے بھی سفارتی تعلقات ہیں اسرائیل سے شروع سے, تو سوائے ان 2 ملکوں اور پاکستان, ہم 3 ممالک ایسے ہیں جہاں پہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات نہیں چاہتے ہیں ہم. لیکن باقی عرب ممالک تو اسرائیل سے رابطہ رکھنا چاہتے ہیں, اور اب بہتری ان کی کافی وہ آپس میں ہونے لگی ہے, اور ان کو جب ایک بار وہ چیز فائدہ دینے لگے گی, اسرائیل ٹیکنالوجی دے سکتا ہے, اسرائیل ان کو
इंडस्ट्री में उनसे बहुत कुछ हासिल कर सकता है, एक्सपोर्ट कर सकता है। तो वो जो ये सारे फवायद उनको सामने होंगे तो वो इजराइल से कोई खास वो अलग होने की ठीक है, कोशिश लेकिन नहीं। एहतशाम साहब हमने देखा कि ओबामा जाते जाते काफ़ी पाबंदियां भी लगा गए थे इसराइल से, अभी फिर से डेमोक्रेट्स इक़्तिदार में आ गए, तो आप नहीं समझते कि वही पॉलिसी भी आगे हो सकती है, फैसले सख्त नहीं हो सकते? देखिए बाय द वे जाते जाते प्रेसिडेंट ट्रम्प ने पाकिस्तान के बारे में बड़ा अच्छा फैसला किया ना कि यहाँ से वो जो स्टूडेंट्स हैं उनके स्कॉलरशिप में इजाफा कर दिया, बड़ी तादाद में लोग जा पाएंगे, ये एक अच्छा फैसला जाते जाते करेंगे। देखें इनके लिए जो थोड़ी बहुत मुश्किल पेश आएगी डेमोक्रेट्स के लिए कि ये चीज़ों को ऑप्टिक्स ये कैसे तब्दील करना चाहेंगे। लेकिन ना अब एक मुश्किल तो ये पेश आएगी जिस तरीके से प्रेसिडेंट ट्रम्प बड़े क्रूड तरीके से अपने फैसले अनाउंस किया करते थे, शायद इनके लिए मुश्किल होगा। लेकिन सोनिया हमें ज़हन में रखना चाहिए कि अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट में देखा जाए तो उसमें बाई पार्टीजान अप्रोच इंटरनेशनल सतह पे एक जैसी रहती है, चाहे रिपब्लिकन है डेमोक्रेट्स हैं। सिर्फ ये होता है कि जी ठीक है इराक़ में सूरत हाल किस तरह टैकल करनी है आप अपने तौर पे सोचती हैं, मैं अपने तौर पे, इसी तरह अफ़गानिस्तान के बारे में। लेकिन अब ये जो बात कही जाती है नकवी साहब कि जी एक बात तो अच्छी थी कि दुनिया की जंगों से वो बाहर निकल रहा था और एंटी स्टैब्लिशमेंट था प्रेसिडेंट ट्रम्प जो थे, अभी इनके बारे में कहा जा रहा है कि जी वही डीप स्टेट है, वही फिर दुनिया में जंगें होंगी इन्फ्लुएंस बढ़ाने के लिए, ये कत्लो गारत। और जिस तरीके से माजत के साथ हिलरी क्लिंटन ने जो हाल किया था लिबिया का, अब वहाँ अपना सफ़ीर भी मरवाया था उन्होंने, आज तक वो भुगत रही हैं। कुछ लोग तो कहते हैं कि ये डेमोक्रेट जा सकते हैं दोबारा मिडिल ईस्ट का नक्शा भी बदलने की कोशिश करेंगे, जंगों की तरफ जाएंगे, अफ्रीका में और साउथ अमेरिका में फिर वही काम शुरू हो जाएगा जिस तरह एक ज़माने में पहले होता था, खुफिया अपना ऑपरेशन करके लोगों को मारा जाएगा, अपनी मर्ज़ी के बंदे लगाए जाएंगे, अपनी मर्ज़ी के रजीम पैदा की जाएंगी सब जगहों पे। ऐसी बातें लोग कर रहे हैं। जी हाँ, ये बात दुरुस्त है। मैं समझता हूँ कि ट्रम्प की चाहे जो भी खराबियां हो और कमजोरियां हो, उसने कोई जंग नहीं शुरू की, कोई किसी जगह कोई ऐसे एक्शंस नहीं लिए जिससे कि मुल्क में कोई कत्ल गारत हो या परेशानी हो। तो ये आप सही कह रहे हैं, डीप स्टेट अमेरिका का ये रिकॉर्ड कि वो सारे दूसरी जंग अजीम के बाद सारी जंगें, सारे तहलके, लोगों को, लीडर्स को डिसलॉज करना, उनको अपने इख्तिदार से उनको फारिग करना, ये सब अमेरिका करता रहा है। तो मैं समझता हूं कि ये अब फिर से डेमोक्रेट आए हैं और फिर से वो एक दूसरे मामलों में मुसल्लत होते रहेंगे, दखलंदाज होते रहेंगे और दोबारा ये मसले जो बाइडन के आने से अब सूरत हाल क्या बदलेगी, खासकर पाकिस्तान के हवाले से जो है वो क्या ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, जर्द महरी क्या रहेगी। बहरहाल हमारे साथ मौजूद थे अली नकवी साहब, साबिक सफ़ीर हैं। आप बहुत अली नकवी साहब आपके वक्त का। एहतशाम साहब अब ज़रा आ जाते हैं मुल्की सियासी मंजरनामे पर। काफ़ी कुछ हो रहा है, लेकिन आज मिलियन मार्च, इसराइल नामंजूर मिलियन मार्च भी किया जा रहा है मौलाना फजल रहमान की तरफ से, और ये बताया जा रहा है कि ना उसमें हिस्सा ले रही है PTI, ना ही दूसरी जो दो बड़ी जमातें नून लीग और पीपल्स पार्टी। क्या लगता है आपको इस मिलियन मार्च से इसके बाद मुझे लगता है मौलाना फजल रहमान साहब वो कादियानी जो है ना उनके खिलाफ कोई मार्च करेंगे, इसके बाद फिर वो और मजहबी कार्ड खेलेंगे, मस्जिद और मदरसों के जो बच्चे हैं उनके हवाले से कोई नई बात लेके आएंगे। देखिए ना आज सब क्वार्टर्स में, ऑफिशियल अनऑफिशियल क्वार्टर में ये सवाल पूछा जा रहा है कि जी क्या प्रोवोकेशन है, यानी कोई बात दूर दूर तक आपको लगती है कि इजराइल को कोई तस्लीम करने जा रहा है कि आप जलसे ज़रूर कर रहे हैं। हमेशा हमने देखा जमात इस्लामी जुमे के जुमे जलसे करती है, लेकिन वो अल-कुद्स के बारे में करती है। हाँ। और ईरान वाले भी शामिल होते हैं, उनके सपोर्टर भी शामिल होते हैं कि जी पैलेस्टाइन के काज के लिए, लेकिन इस हवाले से तो कोई नहीं बात कर रहा होता कि जी इजराइल को तस्लीम करना है। और उसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर कितनी बार वाज़ेह कर चुके हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। देखिए बात सिंपल सी ये है सोनिया के पॉलिटिकली जो ऑब्जेक्टिव अचीव करना चाहता था PDM का फोरम, वो नहीं कर पाया, और मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो बहुत डसे हुए लग रहे हैं। वैसे अकेले हैं आज तो अकेले नहीं है, इसलिए कि पीपल्स पार्टी PMLN को अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि इस तरह के मजहबी कार्ड के खिलाफ वो जा सके। उन्हें पता है, बड़ा सर क्लियरली कह चुकी है कि मजहब कार्ड जब इस्तेमाल होंगे तो जाहिर है वो तो डिस्टेंस भाई आप कौन सी एश्योरेंसेस चाहती हैं गवर्नमेंट की तरफ से। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान का बच्चा इस बात पे एग्री करता है कि जी जब तक पैलेस्टाइन का मामला हल नहीं होता, दो पैलेस्टाइन अगर उनको अब तस्लीम कर लिया जाता है, दो
جو اوریجنل بات ہوتی تھی 2 اسٹیٹ والی بات پوری ہو جاتی ہے، عرب ممالک اس کو ریکگنائز کریں، اس کے بعد تو سوچا جا سکتا ہے. ہمارا ڈائریکٹ کانفلکٹ کبھی بھی نہیں رہا. بائی دی وے آپ دیکھ لیں یاسر عرفات کتنے بڑے لیڈر تھے، کبھی انہوں نے کشمیر کا نام نہیں لیا تھا، ہندوستان کی اتنی سائڈ لیا کرتے تھے. اس کے باوجود پاکستان آل آؤٹ گیا. ہمیشہ پاکستان نے فلسطین کے کاز کے لیے سپورٹ کیا. ایران اور خام خواہ کچھ لوگ کہتے ہیں، آج پاکستان میں بے شمار لوگوں میں کہتے ہیں کہ جی ہمیں اسرائیل سے ڈائریکٹ ہمارا کانفلکٹ نہیں ہے، ہمیں کیوں لڑائی کرنے کی ضرورت ہے. کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ جی ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، لیکن نہیں، قائد اعظم نے ڈے 1 سے کہہ دیا تھا کہ ٹھیک ہے جو پاکستان کی پالیسی اسرائیل کے بارے میں کیا ہوگی، مڈل ایسٹ کے بارے میں کیا ہوگی. اب سبسیکوئنٹلی ساری حکومتوں نے، میں نہیں سمجھتا پیپلز پارٹی، پی ایم ایل، فوجی حکومتیں پس پردہ کیا مقاصد ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں پس پردہ مقاصد تو یہ ہو سکتے ہیں کہ اب صورتحال مڈل ایسٹ کا جو نقشہ بدلا ہے نا، یہ ان ایکسپیکٹڈ تھا، ان کال فار بھی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے سعودی عرب UAE بڑھ کے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں صرف ایران کی دشمنی میں، وہ میرا خیال ہے کوئی اتنی اچھی بات نہیں لگ رہی. اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ انفلوئنس شاید ہو سکتا ہے کہ جی پاکستان کو کہیں کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں. لیکن ہم نے تو اپنی فورن پالیسی میں بڑا واضح طور پہ یہ پہلو رکھا ہوا ہے کہ جی ہمارا کسی صورت میں بھی نہیں ہو سکتا کہ اگر فلسطین کا کاز مکمل کیے بغیر یا ان کے جو ایک علیحدہ اسٹیٹ بنانے کی بات ہوتی ہے جس پہ اوریجنلی معاہدہ ہوا تھا امریکہ میں، اور اگر وہ ہو جاتا ہے تو پاکستان بھی یہ کرنے کے لیے تیار ہے. تو مطلب یہ اس طرح کی ساری باتیں کر کے مولانا فضل الرحمان صاحب سمجھ نہیں آتی کہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. کچھ لوگوں اب تک تو ویسے حاصل کچھ نہیں ہوا. دیکھیں اس حوالے سے تو دیکھیں نا، باقی باتیں چھوڑ دینا، جو آپ کی 2 بڑی پارٹیاں ہیں جن کے سر پہ آپ PDM کے سربراہ بھی بنے ہیں، اور آپ جو چاہ رہے تھے کہ جی حکومت کو الٹا دیا جائے، وہ آپ دیکھ رہے پہلے سوری کر کے پیچھے ہٹ گئے، استعفے کوئی نہیں دے رہا. معاملہ مارچ کی طرف چلا گیا، جنوری سے. تو اس حوالے سے تو وہ بالکل ہی نہیں صحیح. آپ کو یاد ہے کہ مولانا کا یہاں دھرنا ہو رہا تھا، انہوں نے یہ مذہبی کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی تھی، بڑا واضح طور پہ بلاول بھٹو نے اپنی ناگواری کا اظہار کیا تھا کہ مت کریں، اور یہی PMLN کا بھی نقطہ نظر ہے. شام صاحب ٹائم چونکہ کم رہ گیا ہے، کوئکلی یہ فارن فنڈنگ کیس کا معاملہ، آج تو ترجمان الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ بڑا اہم کیس ہے، بغیر کسی دباؤ کا فیصلہ ہوگا. 3 بڑی جماعتیں کٹہرے میں، کیس منطقی انجام تک پہنچے گا. لیکن اب تو جس طریقے سے سیکورٹی کمیٹی کی بیک ٹو بیک میٹنگ ہو رہی ہے، ہفتے میں 3 دفعہ میٹ کر رہی ہے، تو اس کا ڈیفینیٹ نتیجہ نکلے گا. اور پرائم منسٹر نے جس طرح کل کہا ہے وہاں پہ کہ جی ٹھیک ہے اس کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ دکھائی جائے اور اوپن اس کا طور پہ دکھایا جائے. لیکن اس پر کہا ہے الیکشن کمیشن نے کہ نہیں ہو سکتا. الیکشن کمیشن نے کم نہیں کر سکتے، لیکن لگتا ہے کہ 6 سال کا پیریڈ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس اب لگتا ہے کہ منطقی انجام تک پہنچے گا. ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہو گیا. شکریہ احتشام صاحب. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.